अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मिनट मिनट न्यूज़। मैं हूं किरण उस्मान और प्रोग्राम में मेरा साथ देंगे वजीह हैदर हमारे एज अ एनालिस्ट। आज प्रोग्राम में हमारे पास बहुत सारी अच्छी अच्छी खबरें हैं, बहुत सारी मुस्बत खबरें हैं। और आज हम माशाल्लाह जुमे का दिन है, रिकॉर्डिंग तो आज हो रही है लेकिन प्रोग्राम आप तक कल पहुंचेगा, इसलिए बड़े हम लोग आज मुस्बत और पॉजिटिव बैठे हुए हैं, बहुत अच्छी अच्छी खबरें आपके लिए लेके आए हैं। और सबसे जो हमारी खबर है, हमारा द PIA द जानू द ग्रेट, उसने प्रॉफिट हमें दिखाया है। और कितने सालों बाद ये प्रॉफिट हमें मिला है और कितने सालों बाद, और इसके क्या ड्रॉबैक्स हैं। ये सिचुएशन इस तरह हमारा बिल्कुल डाउनफॉल से हमने इतना प्रॉफिट वाली ऑर्गेनाइजेशन किया, फिर बहुत प्रॉफिट से एकदम से डाउनफॉल और फिर अब प्रॉफिट, ये किस तरह सिचुएशन हुई है, इस चीज़ के ऊपर हम तफसीलें डिस्कस करेंगे, बात करेंगे। सबसे पहले क्लैप, सबसे पहले जो क्लैपिंग करना है आपकी बिल्कुल गवर्नमेंट के लिए मेरे ख्याल से बनता है, क्योंकि गवर्नमेंट ने जो सारा इसका डेट है जो वो एब्जॉर्ब कर लिया, जिसके सारी जितने भी थे वो उन्होंने अपने खाते में डाल लिए, अपने ज़िम्मे कर लिए, इस वजह से ये है। वजिया, आप क्या कहते हैं इसके बारे में? भाई फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये बहुत ही कोई बड़ी न्यूज़ है हमारे लिए, और एक आई वुड से कि एक माइलस्टोन है, क्योंकि इतना लंबा सफ़र, 2 डेकेड्स का सफ़र हम तय करके आए हैं कंटिन्यूसली PIA के लॉसेस में, जिसकी वजह से कह लें कि एक क्यूमुलेटिव डेब्ट इकट्ठा हो गया था। और यही रीज़न थी कि जब इसके अगेंस्ट बिड की गई प्राइवेटाइज करने के लिए, तो कोई भी एंटिटी गवर्नमेंट की उस बिड को मैच ही नहीं कर रहा था, क्योंकि गवर्नमेंट 85 बिलियन रुपीज़ पे ये PIA सेल करना चाह रही थी, और इसके अगेंस्ट जो फर्स्ट बिड आई थी वो ब्लू सिटी की तरफ से आई थी, और दैट द प्राइस वाज जस्ट अराउंड 10 बिलियन रुपीज़। ठीक है, और आप देख लें कितना मैसिव डिफरेंस है, अराउंड 75 बिलियन रुपीज़ का डिफरेंस है। सो इट शोज़ कि हम PIA सफ़र तो बहुत ज़्यादा की है, और गवर्नमेंट भी इस हवाले से बहुत हद तक खुश भी है। और हम देख रहे थे कि ख्वाजा आसिफ साहब जो कि मिनिस्टर ऑफ एविएशन भी हैं, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इलेशन का इजहार किया, और ही वाज एक्चुअली थिंकिंग कि ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा फीट है, बिकॉज प्राइवेटाइजेशन के कॉन्टेक्स्ट में ही PIA को सेल करने के कॉन्टेक्स्ट में अब जो एंटिटीज़ हैं वो बहुत हद तक बिलिंग होंगी इसको बाय करने के लिए। ठीक हो गया। ये लास्ट प्रॉफिट मेरे ख्याल से 2003 में इसने दिया है, तो ये प्रॉफिट ये किस तरह है? ये नेट प्रॉफिट है, ये ऑपरेशनल प्रॉफिट है, ये क्या प्रॉफिट है? ये एक्चुअली दोनों फॉर्म में प्रॉफिट आया है, नेट प्रॉफिट भी आया है और ऑपरेशनल प्रॉफिट भी आया है। ऑपरेशनल प्रॉफिट आई वुड से कि 9.3 बिलियन रुपीज़ का है, और 23.2 या 26.2 बिलियन रुपीज़ का सॉरी, इनको नेट प्रॉफिट आया। सो इट्स अ ह्यूज अमाउंट फॉर PIA। और जिस तरह आपने अपने इंट्रो में बोला कि द मैसिव क्रेडिट गोज टू द गवर्नमेंट, उन्होंने जिस तरह डेब्ट एब्जॉर्ब किया सारा, और दोबारा से PIA को एक नई जान बख्शी जो कि बिल्कुल मुर्दा रूह हो चुकी थी। तो आई वुड से कि अब आके तो वी शुड गिव गवर्नमेंट सम सॉर्ट ऑफ क्रेडिट एज़ वेल। तो ये PIA को एक बहुत ज़्यादा, यानी कि हम एक समझते हैं कि ऐसी चीज़ है, जैसे मैं बहुत सारी और चीज़ों के बारे में भी हम लोग सोचते हैं, तो बातें करते हैं कि हमने स्टार्ट की लेकिन हमने इसको एज मच परसू नहीं किया, हमने उसके ऊपर बहुत ज़्यादा वर्किंग नहीं की है। फिर बाहर के लोगों ने हमारा वो फार्मूला उठाया और फिर हम उनको देख रहे हैं कि यार ये तो तरक्की कर ली इन्होंने हमारे फार्मूले से, और हमने वो चीज़ें अडॉप्ट इन्वेंट करके हमने छोड़ दी। तो ये PIA में कि क्या सिलसिला, ये इसी तरह हुआ है? फिर आई वुड से कि अगर हम PIA का स्टार्ट देखें तो इट वाज अ ग्लोरियस स्टार्ट, मतलब ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत ही हद तक ट्रिमेंडस अचीवमेंट भी थी, और इस कदर ये एक ह्यूज एयरलाइन थी पाकिस्तान के लिए, जिसने पाकिस्तान को बहुत हद तक इकोनॉमिकली भी सपोर्ट किया। और इवन आई वुड से कि 1962 में जो अमेरिका की फर्स्ट लेडी थी, जब उन्होंने ट्रैवल किया था तो उनसे इसके बारे में क्वेश्चन किया गया कि हाउ वाज योर जर्नी, एंड देन शी गेव सम वर्ड्स व्हिच एक्चुअली बिकेम द स्लोगन ऑफ द PIA एज वेल। सो फीट्स तो PIA ने बहुत अचीव किए, लेकिन द प्रॉब्लम इज के इट वर्क्स विद द सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट इन दिस वर्ड। सो प्रॉब्लम PIA के लिए वही आई कि PIA एक अच्छा स्टार्ट करने के बाद डाउनफॉल का शिकार इस वजह से होगी क्योंकि वो प्रॉपर चीज़ें मैनेज नहीं की गई। और जिस तरह PIA, बिकॉज PIA एक ऐसा एयरलाइन था जिसने तकरीबन जो दुनिया की अभी इनोवेटिव एयरलाइंस हैं इनको बिल्डअप करने में मदद की है। ये एक्चुअली डेवलप ही PIA की वजह से हुए हैं। बट अगेन पाकिस्तान में किसी भी चीज़ का डाउनफॉल इसी तरह आता है, और द वे एक्चुअली PIA नोज डाइव, तो
بہت ہی یہ پاکستان کے لیے مسئلہ اور تشویشناک بات تھی. لیکن اگر ہم ڈاؤن فال کی بات کریں تو آئی وڈ سے کہ رسپانسبلٹیز کسی ایک اینٹی پر نہیں ہے. کافی زیادہ چیزیں, کافی زیادہ مس مینجمنٹ. اگر ہم پہلی بات کریں تو پولیٹیکل انٹرفیئرنس, ہمیں پتہ ہے پاکستان میں نیئرلی ایوری انسٹیٹیوشن میں پولیٹیکل ہائرنگز ہوتی ہیں. سو پی آئی اے کے ساتھ بھی یہی ہوا. پی آئی اے میں پولیٹیکل ہائرنگز کی گئیں, اور جس کی وجہ سے یہ تھا کہ وہ لوگ جو ایکچولی انسٹیٹیوشن کو سمجھتے تھے, اس کے آپریشنس کو سمجھتے تھے, وہ اس کو رن ہی نہیں کر رہے تھے. دین مینجمنٹ وغیرہ میں کافی زیادہ پرابلمس تھیں. آپ بار بار سی ای اوز اٹھا کے چینج کریں, سی ای اوز اٹھا کے چینج کریں. سو جب آپ ایک چیز کو اسٹیبلٹی نہیں دیں گے, لانگر رن نہیں دیں گے, تو ہاؤ وڈ یو ایکسپیکٹ کہ وہ آپ کو لانگ ٹرم میں پروفٹ جنریٹ کر کے دے. دین دیر آر آلسو سم ادر ریزنس. ٹیکنیکل فلاز کوپ اپ نہیں کیے جاتے تھے, ان پر کام نہیں کیا جاتا تھا. اور پھر یہی ہوا کہ ہم نے دیکھا کہ پی آئی کی کافی جو ایئر لائنس تھی وہ جو جہاز فلائٹس وغیرہ تھی وہ کریش بھی کی گئی. سو یہ بہت حد تک ایک لمبی اسٹوری ہے, اور اس کے لیے ایک باقاعدہ الگ پروگرام کیا جا سکتا ہے کہ وائی پی آئی اے ایکچولی سا دیٹ ڈاؤن فال. اس میں اگر ہم بات کریں تو کیونکہ درمیان میں کمرشل فلائٹس باہر کی بھی بند ہو گئی تھیں ایز اٹ واز بینڈ, اور وہ بین آ کے اب جو ہے نا نومبر میں 2023 میں آئی گیس سو وہ رائز ہوا ہے, یا 2024 میں رائز ہوا ہے. اس کے بعد ہم نے پھر دیکھا کہ پی آئی اے دوبارہ اٹھ کھڑی ہوئی. ابھی جو کچھ رپورٹس آئی ہیں تھوڑی کم ہے انفارمیشن, بہت زیادہ ڈیپتھ میں انفارمیشن نہیں ہے, اور ماہرین بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ سارے جو پروفٹ کو ہے ہم ان ڈیپتھ میں انالیسس کریں گے ان کا کہ واقعی یہ بتا رہے ہیں سچ ہے اور یہ لانگ ٹرم ہے بھی ہے کہ نہیں. اس میں سب سے پہلے جو پی آئی اے نے بتایا کہ ہمارا پروفٹ میں ہونے کا, تو گورنمنٹ نے تو ڈیٹ لے لیا نا ان کا, وہ تو بات سمجھ آ گئی. یہ پروفٹ میں آنے کا ان کا سب سے پہلا کہہ رہے ہیں کہ وہ انہوں نے مین پاور کو کم کیا ہے, اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے وہ والے روٹس ہی صرف اپنائے ہیں جو کہ بہت زیادہ پروفٹنگ والے تھے, جو کہ جن سے ان کو انکم اچھی جنریٹ ہو جاتی تھی. تو انہوں نے, اور پھر اس کے علاوہ انہوں نے اپنی وہ جو سارا اپنا ڈیٹا اسپریڈ شیٹس ہیں ان کو بھی دوبارہ ری ارینج کیا, تو اس کی وجہ سے جو یہ سارا معاملات پروفٹ میں گیا ہے. یہ پروفٹ ہم ویسے تو بہت زیادہ ڈس اپوائنٹ چیز ہوتی ہیں, لیکن یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہمیں لگتا ہے کہ ہم شاید خوش ہو جائیں گے, ہمیں خوشی کے موقع ملتے ہیں. نہیں, ہم بہت خوش ہیں. پی آئی اے ایسے اب تو کیونکہ پی آئی پرائیویٹائز ہو جائے گی, سو ایز فار ایز اٹ کمز انڈر گورنمنٹس اینٹی, تو ہم بہت خوش ہیں بھائی پی آئی اے کو. چلے لانگ ٹرم میں تو اس کو میں لانگ ٹرم میں تو اس کے انفیکٹ پتہ چل جائے گا کہ یہ ہے پروفٹ آرگنائزیشن یا پھر یہ بس ہمیں وقتی طور پہ ہمیں مل رہا ہے لالی پاپ. ایونچولی اگر آئی وڈ سے کہ یہ پرائیویٹائز ہو جائے گی تو پروفٹ جنریٹ ہو جائے گا, بیکاز گورنمنٹ کی اپنی پرابلمس ہیں اس کو مینیج کرنا, اور پھر اس وقت اس کا اتنا ڈیپٹ وغیرہ دوبارہ سے اس کو نیوٹرل پہ لے کے آنا وہ بہت مشکل ہے گورنمنٹ کے لیے, جس کے لیے گورنمنٹ کو بھی ڈیسائیڈ کرنا پڑا کہ دا بیسٹ آپشن از کہ وی شوڈ سیل پی آئی اے. ٹھیک ہے, چلیں تھینک یو سو مچ فار یور انفارمیشن. مجھے اتنے فیکٹس اینڈ فیگرس نہیں آئیڈیا تھے جتنے آپ نے مجھے ڈیٹیل میں بتایا کہ لاسٹ کے ہم نے جس طرح اسٹرگل کریں سروائیو کریں. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں.